हज़रात, मेरे साथ मौजूद हैं अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी, सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट हैं जियो न्यूज़ के, और उनके अलावा हमारे साथ मौजूद हैं मतीउल्लाह जान, जो सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं। हम आज गुफ्तगू करेंगे जो सुप्रीम कोर्ट के एक जज जस्टिस मंसूर अली शाह ने एक फ़ैसला दिया है, और एक दिलचस्प फ़ैसला है, 6 सफ़ात पर मुश्तमिल ये फ़ैसला है जिस पर हम आज गुफ्तगू करेंगे कि इसके मुज़मरात क्या हो सकते हैं। सबसे पहले मैं क़य्यूम सिद्दीकी साहब से पूछूंगा, आप ये बताइए कि 6 सफ़े का फ़ैसला तो आपने पढ़ लिया होगा, तो क्या इसमें दिलचस्प चीज़ क्या आपको लगी? देखिए, दिलचस्प चीज़ एक ये है इसमें कि पहले तो थोड़ा सा अगर आप अपने नाज़रीन को बैकग्राउंड बता दें कि पेशावर में एक बेंच बना था, और वो वाहिद बेंच था चीफ जस्टिस बनने के बाद जिसमें जस्टिस काजी फाइज़ ईसा भी उस बेंच का हिस्सा थे, और वो चीफ जस्टिस के साथ, और उसमें जस्टिस मंसूर अली शाह जो है वो तीसरे जज थे। ये इंसानी हकूक़ का एक दरख्वास्त थी जो कि रजिस्ट्रार ऑफिस ने लगाई, और शायद वो फुजले का वेस्ट का अस्पतालों के वेस्ट का मसला था। तो उस पर जस्टिस काजी फाइज़ ईसा ने इतराज़ किया था कि ये किस तरह से 184(3) की जुरिस्डिक्शन में आता है, और ह्यूमन राइट्स सेल जो है वो कैसे जुडिशल पास कैसे इख्तियार करता है। तो उस पर जो है वो इख्तलाफ हुआ, और चीफ जस्टिस जो थे वहीं पे उन्होंने कहा कि हम नया बेंच तश्कील दे रहे हैं, और फिर उसके बाद बेंच उठ गया, और फिर बेंच उठने के बाद फिर 2 जज साहबान आए, जस्टिस मंसूर अली शाह और चीफ जस्टिस पाकिस्तान। लेकिन इसमें फिर जस्टिस काजी फाइज़ ईसा जो हैं वो उन्होंने इस बेंच की कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर एक फ़ैसला दिया, अपना एक नोट लिखा उन्होंने, जिसमें उन्होंने कहा कि ये चीफ जस्टिस का इख्तियार नहीं है कि एक बेंच जो है बना दिया जाए और फिर बाद में उसको इस अंदाज में तोड़ के और नया बेंच तश्कील दे दिया जाए। तो उस फैसले से इत्तफाक किया है जस्टिस मंसूर अली शाह ने। और दिलचस्प बात यह है कि जस्टिस मंसूर अली शाह जो हैं उन्होंने कहा कि मैं चाह रहा था कि जो सीनियर जज हैं यानी कि ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान वो खुद ये लिखते, लेकिन उन्होंने नहीं लिखा, और अब वो क्योंकि 17 को रिटायर हो रहे हैं, तो मैं जो है अपनी जिम्मेदारी समझता हूँ कि मैं इसके ऊपर अपनी राय दूँ। तो उस राय में उन्होंने जो है वो चीफ जस्टिस के इस इक़दाम को क्रिटिसाइज़ किया है। इसको इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी के हवाले से उन्होंने कहा है कि ये उसके मुनाफी है, और जो सुप्रीम कोर्ट रूल्स में अपना उनका चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का बेंच तश्कील देने का इख्तियार है, उस पर उनका कहना है कि ये एडमिनिस्ट्रेटिव पार्ट्स जो हैं उसके जुडिशल साइड के ऊपर अदालत के अंदर बैठ के वो इस्तेमाल नहीं किए जा सकते हैं, जबकि जुडिशल साइड पे एक मामला बेंच के सामने आ गया, और एक जज अगर आपको पसंद नहीं है, आपको उसकी राय से इख्तलाफ है, तो ये कोई तरीक़ाकार नहीं है कि आप इस तरह से बेंच तोड़ दें और फिर उसके बाद ये करें। तो अब आगे सवाल ये पैदा होते हैं कि फिर उस 2 रुकनी बेंच ने जो फैसले किए हैं उन फैसलों की अब क्या हैसियत होगी। ज़ाहिर है कि अगर बेंच जो है वो एक लीगली कॉन्स्टिट्यूटेड नहीं है, अब 3 में से 2 जजेस की तो राय आ गई कि वो लीगली कॉन्स्टिट्यूटेड नहीं था बेंच, तो फिर अब वो मुकदमा जो है वो उनकी फेट क्या होगी। तो इसमें ज़ाहिर है एक तरफ तो ये बात है, दूसरी तरफ जो बात है वो ये है कि जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अपने अंदर जो जजेस के अंदर भी एक इख्तलाफ राय पाया जाता है, तो वो खुल के इस फैसले के बाद मैं समझता हूँ कि सामने है। मतीउल्लाह जान, आपने ये फ़ैसला पढ़ लिया, 6 सफ़ात का ये फ़ैसला है, मैं सिर्फ ये जानना चाह रहा हूँ कि 184(3) के जो इख्तियार था जस्टिस काइस फाइज़ ईसा ने जो 8 महीने पहले इख्तिलाफ़ी नोट लिखा था, उसमें उन्होंने उस चीज़ को चैलेंज किया था, और बेंच की कॉन्स्टिट्यूशन को भी, लेकिन जस्टिस मंसूर अली शाह का जो आज का फ़ैसला ये कुछ मुख्तलिफ है उससे। जी हाँ, जस्टिस काजी फाइज़ ईसा ने तो ये कहा था ना कि जो चीफ जस्टिस साकिब निसार डायरेक्टेड ह्यूमन राइट्स सेल के एक लेटर, एक नोट के ऊपर सुप्रीम कोर्ट का सू मोटो अख्तियार इस्तेमाल कर रहे हैं, ये अख्तियार किसी डायरेक्टर या सरकारी मुलाजिम को नहीं है, बल्कि ये अख्तियार जो है वो सुप्रीम कोर्ट के पास है, और सुप्रीम कोर्ट किसी भी मामले का सू मोटो नोटिस लेने से पहले 2 चीज़ों पर उस तहरीरी तौर पर राय देने की पाबंद है, और मिसाल के तौर पे कि क्या ये मामला मुफाद अमा में है, और दूसरा ये कि क्या इसका ताल्लुक बुनियादी इंसानी हकूक़ के निफाज से मुताल्लिक है। तो जब तक तहरीरी तौर पे सुप्रीम कोर्ट के मज़ीद जजेस साहिबान अपने आप को मुतमईन नहीं कर लेते इन दोनों नुकात के ऊपर, उस वक्त तक सू मोटो कार्रवाई आगे नहीं बढ़ाई जा सकती, महज इसलिए कि डायरेक्टर ह्यूमन राइट्स सेल जो कि एक सेक्शन बना दिया गया है सुप्रीम कोर्ट में इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी के दौर से, जिसकी आईनी कानूनी हैसियत के ऊपर भी अभी तक कोई वाज़ी नहीं है सूरत हाल। तो काजी फाइज़ ईसा ने सू मोटो अख्तियारात के हवाले से जो है इख्तिलाफ़ किया था,
मगर जब चीफ जस्टिस हाकिम निसार ने पेशावर में बैठे हुए काजी फायज ईसा की तरफ से इस तरह के सवाल सुने, वो कह रहे थे कि भाई ये कहाँ से सू मोटो हो गया, डायरेक्टर ह्यूमन राइट्स सेल का क्या अख्तियार है, तो चीफ जस्टिस ने बैठे बैठे कह दिया कि मैं नया बेंच बना रहा हूँ। अब वो ये बेंच टूट गया, ये बेंच टूट गया। हालांकि वो सवाल वकील से कर रहे थे लेकिन मुखातिब उनके चीफ। और ये मेरे ख्याल में किसी भी जज की तरफ से इस तरह की हरकत बदतमीज़ी में शुमार होती है, और अफसोस इस बात का है कि ये काम चीफ जस्टिस हाकिम निसार ने किया। दो मुअज़्ज़ज़ जजेस साहिबान जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस काजी फायज ईसा उनके दाएं बाएं बैठे थे, और जस्टिस काजी फायज ईसा वकील से सवालात कर रहे थे सू मोटो मामले के हवाले से, और जस्टिस हाकिम निसार ने अचानक कह दिया मैं नया बेंच बना रहा हूँ। तो ये हरकत उनको नहीं करनी चाहिए थी, और इस हरकत के हवाले से भी जस्टिस काजी फायज ईसा ने अपने फ़ैसले में लिखा था कि ये बेंच जो है इस तरीके से असर नो नहीं तश्कील दिया जा सकता, क्योंकि ये एक जुडिशल ऑर्डर देना पड़ता है। या तो जज अज खुद जो है वो पीछे हट जाए किसी मफादात के टकराव की वजह से, या किसी बीमारी की वजह से, या किसी और वजह से, मगर चीफ जस्टिस का ये इख्तियार नहीं है कि जब एक केस में समाअत शुरू हो गई है तो वो अपनी मर्ज़ी के एक जज अगर उनको पसंद नहीं आया तो अपनी मर्ज़ी का दूसरा जज बिठा लें। ऐसे नहीं हो सकता, कभी तारीख़ में ऐसा नहीं हुआ। तो काफ़ी फायज ईसा ने सू मोटो अख्तियार और बेंच की तश्कील नो के हवाले से सवाल उठाए थे। जस्टिस मंसूर शाह ने जो आज नोट लिखा है, अब 17 जनवरी को चीफ जस्टिस जो हैं वो रिटायर होने जा रहे हैं, तो ये नोट आया है बुनियादी तौर पे 1 जनवरी को। ये इसमें जो ऑर्डर पे डेट है ना मतलब वो है 1 जनवरी की, लेकिन ये अपलोड आज हुआ है। नहीं, ये अपलोड आज हुआ है। अपलोड तो सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पे। अब इसमें हुआ ये है कि 1 जनवरी जुडिशियल को साइट पे तो 1 जनवरी को उन्होंने 1 जनवरी को ये ऑर्डर पास किया जस्टिस मंसूर अली शाह ने। चीफ जस्टिस हाकिम निसार ने बज़ाहिर इस ऑर्डर को रोके रखा कि वेबसाइट पे इसको अपलोड नहीं होने दिया गया। ये बज़ाहिर, मैं कह रहा हूँ बज़ाहिर, उसकी वजह ये है 7 जनवरी को एक केस का फैसला सुनाया गया है, डिस्पोज ऑफ कर दिया गया ह्यूमन राइट्स सेल का, और ये वो केस है जो पेशावर में भी लगाया गया था जस्टिस काजी फायज ईसा और मंसूर अली शाह के खिलाफ। अब 1 जनवरी को ये मामला जो है ये ऑर्डर आता है, ये उनके सामने लगाया गया था, तो जहाँ पे ये मसला सारा खड़ा हो गया। 1 जनवरी को जो है जस्टिस मंसूर अली शाह ऑर्डर कर रहे हैं कि वो बेंच गलत था, और 1 जनवरी के ऑर्डर के बाद 7 जनवरी को चीफ जस्टिस हाकिम निसार जो है या दूसरे जजेस जो हैं वो उसी केस का फैसला सुना रहे हैं, डिस्पोज ऑफ कर रहे हैं, जिस केस के हवाले से वो पेशावर का मतराज़ा बेंच जो है वो समाअत कर चुका था, और उसकी तमाम प्रोसीडिंग जो है इस 1 जनवरी के फैसले से गैर आईनी हो चुकी थी। इसके बावजूद 7 जनवरी को उन केसों में से एक केस का फैसला किया गया। तो ये बज़ाहिर ये लगता है कि इस केस का फैसला करने के लिए, और ये केस है शराज महमूद कुरैशी, ये ह्यूमन राइट्स सेल का केस है जो 7 जनवरी को ये 7 जनवरी को उसका फैसला किया गया 2019 में। हालांकि 1 जनवरी के फैसले के बाद कम से कम उन केसों को नहीं छेड़ना चाहिए था जो कि पेशावर में लगे गए थे। अच्छा, इसके फैसला 7 को आ रहे हैं, और आज 12 जनवरी को ये फैसला मंसूर अली शाह का वो वेबसाइट पे डाला जा रहा है। मुझे लगता है इन बिटवीन कुछ बड़ी बहस मुबाहिसा हुआ है, क्योंकि उनके 1 जनवरी के फैसले को रोक के 7 जनवरी को एक केस का फैसला सुनाया गया जो कि नहीं सुनाया जा सकता था, क्योंकि उसकी समातें जो हुई हैं उसी पेशावर वाले बेंच के सामने हुई थी जो मतराज़ा हो गया था, और फिर 12 जनवरी को अपलोड किया जा रहा है। तो कुछ तलखी हुई है जो पसे पड़ता है। मेरा इसमें जो है ना मती इसमें इस तरह से है कि ये जो मामला है ये बेंच की कॉन्स्टिट्यूशन तक है। अगर फ़र्ज़ करें मान भी लिया जाए, और जैसा कि अब तो 2 जजेस ने कह दिया, तो वो उस बेंच के कोई फैसले नहीं होंगे, वो बेंच की कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो दुरुस्त नहीं थी। लेकिन अगर एक नए सिरे से दोबारा बेंच बन जाता है और चीफ जस्टिस बैठ के एक नए बेंच के अंदर वो जो है मामले को सुन लेते हैं और उसको जुडिशियल साइड के ऊपर डिस्पोज ऑफ कर देते हैं, मेरा ख्याल है कि उससे नहीं, लेकिन ऐसा एक बात तो हो सकती है, लेकिन ये मंसूर अली शाह ने जो आज ऑर्डर दिया है मैं वो तलाश नहीं की। नहीं, मैं पढ़ देता क्लियर लिखा है ना मंसूर अली शाह ने आज जो लिखा है ऑर्डर दोबारा सुने जाएंगे ना, उन्होंने उसके लिए 7 को नया बेंच बन गया। देखिए मंसूर अली शाह ने ऑर्डर दिया है कि जितने भी केसेस पेशावर में लगे थे उस मतनाज़ा 2 रुकनी बेंच के सामने, जिसमें से काजी फायज ईसा को निकाल दिया गया, उन तमाम केसों की असर नो समाअत होगी, जबकि एक फ़ैसला जो 7 जनवरी को सुना दिया गया है इसकी समाअत असर न होनी थी बमुताबिक 1 जनवरी जस्टिस मंसूर अली शाह के इस फैसले के, जो कि 12 जनवरी को अपलोड किया जा रहा है। तो मैं कह रहा हूं ना कि तो ये तमाम केसेस जो हैं पेंडिंग जो थे, इनमें जितने भी ऑर्डर्स थे वो सारे इलीगल हो गए, बशमूल
آرمی پبلک اسکول پشاور کا جو عدالتی کمیشن بنایا گیا، وہ کمیشن بھی اسی 9 مئی 2018 کے اس پشاور میں زبانی حکم کے تحت وہ کمیشن کا آرڈر ہوا تھا، اور وہ کمیشن کی بھی قانونی حیثیت اب جو ہے وہ کوشچنیبل ہو گئی ہے۔ آرمی پبلک اسکول پشاور پہ حملے سے متعلق جو عدالتی کمیشن پشاور میں چیف جسٹس نے بنایا تھا، کیونکہ وہ کمیشن کا آرڈر بھی اس متنازع 2 رکنی بینچ نے دیا تھا، جس میں سے قاضی فائز عیسیٰ کو ان سیریمونیسلی نکال دیا گیا۔ اچھا اس میں جو ہے اس میں کوئی ٹائم نہیں ہوئی ہے، میں آپ کو بتاؤں یہ ایک میرا نہیں خیال ہے کہ کوئی یہ بہت بڑا کوئی مسئلہ ہے۔ یہ بینچ کی کانسٹیٹیوشن کے حوالے سے 2 ججز کی ایک مائنڈ تھا جو انہوں نے دے دیا، اور اس کے بعد انہوں نے 1 جنوری کو کہا کہ اس کیس کے ان کی اثر 9 سماعت ہونی چاہیے۔ مان لیا کہ اس کا کیونکہ ویلڈلی کانسٹیٹیوٹڈ نہیں تھا بینچ، تو لہٰذا اس کے فیصلے بھی وہ ختم ہو گئے، لیکن اس کے بعد اس چیف جسٹس پہ کوئی یا پابندی نہیں ہے کہ وہ ایک نیا بینچ تشکیل دیں اور اس معاملے کو ڈسپوز آف کر دیں۔ نہیں، لیکن کیا اب دیکھنا یہ کہ کیا وہ اثر 9 سماعت کی گئی یا انہی جسٹس منصور علی شاہ کے ساتھ ہی وہ سماعت جاری رکھی گئی؟ اگر یہ اسی بینچ کے ساتھ سماعت اسلام آباد میں بھی جاری رہی تو وہ اسی بینچ کے ساتھ نہیں ہوئی ہے۔ 7 جنوری کو بینچ ہی مختلف تھا۔ 7 جنوری سے جو بینچ کانسٹیٹیوٹ ہوا ہے اس میں چیف جسٹس تھے اعجاز الحسن اور جسٹس فیصل ہے۔ میں یہ آپ کو اسی لیے تو اثر 9 سماعت ہوئی، لیکن ابھی تک اس کا جوڈیشل آرڈر نہیں آیا نا چیف جسٹس کا۔ دیکھنا ایک دفعہ ریکانسٹیٹیوٹ ہوا، پھر دوسری دفعہ بھی ریکانسٹیٹیوٹ کیا گیا۔ منصور علی شاہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ اگر ریکانسٹیٹیوٹ ہوا تو اس کا ایک آرڈر آنا چاہیے، وہ نہیں آیا۔ صدیقی صاحب مجھے یہ بتائیں، اگر 1 جنوری کا ان کا آرڈر، منصور علی شاہ کا آرڈر 1 جنوری کو یا جاتا ہے یا 2 جنوری کو، تو جب 7 جنوری کو اس کیس کی سماعت ہونی تھی، کیا وہ وکلاء صاحبان یہ بات نہ کرتے؟ اس میں 2 ججز کا وہ آ چکا ہے۔ دیکھیں نا یہ نوٹ لکھا ہوگا، اب جو اس پہ تو تاریخ تو 1 جنوری کی ڈلی ہوئی ہے، ٹھیک ہے نا، تو اب اس میں کیا ان وکلاء کے پاس یہ پہنچا نہیں پہنچا، یہ تو اب دیکھنے والی بات ہے نا۔ چیف جسٹس نے لکھا ہی نہیں ہے تو پھر چیف جسٹس نے آرڈر کرنا تھا۔ میں کہتا ہوں کہ آپ 100% ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ ہم وہ 7 جنوری کا ہمارے پاس آرڈر نہیں ہے کہ جس کو بنیاد بنا کے ہم کچھ بحث مباحثہ دیکھیں، یہ اسٹیٹس سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پہ آیا ہوا ہے۔ میں مان رہا ہوں آپ کی بات، لیکن آپ یہ بھی تو بات ہے نا کہ نیا بینچ بنا، وہ والا بینچ نہیں تھا، نیا بینچ بنا اور اس مقدمے نے جوڈیشل سائڈ پہ اس کو ڈسپوز آف کر دیا۔ ایون یہاں تک میری جو مختلف لیگل ایکسپرٹ سے بات ہوئی ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر فرض کریں کہ ایک غلط طریقہ کار سے بھی کیس آ جاتا ہے لیکن اس پہ جوڈیشل سائڈ سے ورڈکٹ آ جاتا ہے تو پھر وہ اس کی جو کمی ہے تو وہ کوئی معنی نہیں رکھتی ہے۔ میرے خیال میں قاضی فائز عیسیٰ کی طرف سے جو نوٹ آیا سو موٹو پاور سے کے استعمال کے متعلق، اور پھر منصور علی شاہ کے اس نوٹ کے بعد جو آرمی پبلک اسکول پشاور کے اوپر عدالتی کمیشن بنا دیا گیا تھا اسی متنازع بینچ کے سماعت کے دوران، اس کی آئینی حیثیت اب کوئی نہیں ہے، اور یہ ایک بہت بڑا سوال ہے۔ نہیں، پشاور کا متنازع بینچ تھا، جب میجورٹی دیکھیں 2 ججز تھے، دیکھیں 2 ججز، ایک قاضی فائز عیسیٰ نے اختلاف کر دیا، ایک منصور علی شاہ نے، پیچھے ایک چیف جسٹس رہ گیا جس کا جو ہے وہ مائنورٹی ویو ہے۔ اچھا اس میں ایک اور اس میں عدالتی کمیشن نہیں بنا سکتا اس کو اگر آپ بہت اس کو چھوڑ دیں نا، ایک اور چیز بھی ہے اس کے اندر۔ آپ کو یاد ہے جیسے منصور علی شاہ کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ایک ریفرنس بھی آیا تھا، ٹھیک ہے نا، اور اس میں 34-35 کروڑ روپے کا جو ہے وہ مختلف معاملات کے حوالے سے وہ بھی بات تھی۔ اور پھر آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ جو ہیں ان کو، یہ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے، ان کو سپریم کورٹ میں لایا کیوں گیا تھا؟ حالانکہ یہ نہیں آنا چاہ رہے تھے، لیکن اس کے باوجود ان کو کہا گیا کہ آپ سپریم کورٹ کے اندر۔ تو اب اس کے بعد یہ مختلف سی مجھے یہ لگ رہا ہے مجھے یہ لگ رہا ہے وہ ریفرنس آیا تھا، کیا وہ ریفرنس لگایا گیا؟ نہیں، ریفرنس تو ختم ہو گیا نا، ختم ہو گیا تو پھر ابھی وہ بات کرنے کا کیا فائدہ؟ پھر اگر ایک چیز ختم نہیں ہوگی، ایک بات کرنا ہوا، کوئی ایویڈنس ہی نہیں ہے۔ مطیع جان صاحب آپ مجھے اپنی بات کرنے دیں نا، جی آپ لنک جوڑ رہے ہیں اس کو، آپ میں یہ کہتا ہوں کہ میں اس کو اور طرح سے دیں۔ اچھا، کہ لیگل سائڈ کے اوپر اگر ایک بینچ کانسٹیٹیوشن پہ کوئی اعتراض تھا 2 ججز کو، وہ ختم ہو گیا، اس کے بعد ایک نیا بینچ بنا اور جوڈیشل سائڈ پہ ڈسپوز ہو گیا، تو یہ معاملہ پچھلے ختم ہو گیا۔ اگر ختم ہوتا تو 1 جنوری کا آرڈر اس کے اندر سوال اور ختم کیسے ہو گیا؟ سوال اور اٹھتے ہیں، 1 جنوری کو آرڈر ہے، سوال اور اٹھتے ہیں کہ کیا اس بینچ میں جس میں 2 ججز نے کہا چیف جسٹس آف پاکستان نے اپنے اس ایڈمنسٹریٹو اختیار کا مس یوز کیا؟ دیکھیں بالکل کیا، یہ سوال آتی ہے دونوں ججز کہہ رہے ہیں۔ میں اس کو دوسری طرف آپ کو اشارہ لے کے جانا چاہ رہا ہوں، دونوں ججز، ٹھیک ہے۔ تو اب کیا
وہ ایک دوسری بات ہے کہ یہ کس طرح سے چلتا ہے. میں صرف سوال کر رہا ہوں, میرے خیال میں یہ ایک بڑا سیریس مس کنڈکٹ کا بھی کیس ہے, اور کورٹ روم کے اندر چیف جسٹس نے یہ کیا. ایک چیز جو ہے وہ متی اللہ جان, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس بات سے دو چیزیں واضح ہو رہی ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اپنے ججز کے اندر شدید اختلافات ہیں. بالکل ہیں. جس ورکنگ سے موجودہ چیف جسٹس آف پاکستان جس نقطہ نظر سے اور جس طرح سے ججز کو اور یا بینچز کو بنا اور چلا رہے ہیں, آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ہاں ایک خوشاب گروپ کی جو ہے وہ ٹرمینالوجی استعمال ہوتی ہے, وہ کیوں ہونے لگی ہے کہ کچھ ایسے امپورٹنٹ کیسز ہیں جس کے اندر مسئلہ جو ہے وہ ہوتا ہے. اب ایک مرتبہ پھر اب 14 جنوری کو جو نواز شریف صاحب کی اپیلیں لگی ہیں, اس میں نیب کی اپیلیں لگی ہیں ان کی سزائے معطلی کے خلاف, اس کی کانسٹیٹیوشن کو دیکھیں وہ بھی بڑے مزے کی ہے. اس میں چیف جسٹس ہیں, اس میں 2 ججز ایسے ہیں جو کہ جسٹس آصف سعید کوسا اور جسٹس گلزار احمد, یہ وہ ہیں جنہوں نے پیناما کا اوریجنل فیصلہ دیا اور بغیر ٹرائل کے نائل ٹھیک ہے 20 اپریل کا. اچھا پھر دوسری طرف آ جائیں, دوسری طرف جسٹس مظہر عالم میاں خیل جو ہیں اور جسٹس مشیر عالم, یہ وہ 2 جج صاحبان ہیں جنہوں نے حدیبیہ پیپر ملز کے اندر جو ہے وہ فیصلہ دیا ہوا. تو یہ بھی مجھے لگ رہا ہے اس پہ بھی دیکھیے گا کافی وکلاء اس چیز پہ وہ نہیں کرتے. ہم اس سلسلے کو ختم کرتے ہیں آج کی اس گفتگو کو. بنیادی طور پر یہ وکلاء کا کام ہے میرے خیال سے. وکلاء کیا کریں, وکلاء تو گرینڈ حیات والے کیس میں اعجاز الاحسن پہ بھی اعتراض کرتے ہوئے انہیں عرصہ لگ گیا. گرینڈ حیات کے کیس میں وکیل تبدیل ہوا نا, دیکھیں نا اعجاز الاحسن وکیل تبدیل ہوا, کون سا آیا تھا, کون وکیل آیا تھا, کون آیا تھا وکیل, چیئرمین سی ڈی اے بھی تبدیل ہوئے, منیر پر اچھا ہے اور نہیں سی ڈی کا تھا, لیکن اس گروپ کی طرف سے کون آیا, گرینڈ حیات والوں بی این پی کی طرف سے کون, بی این پی کی طرف سے لاسٹ ٹائم وکیل چینج ہوا ہے. نہیں لیکن چینج تو ہوا. جسٹس اعجاز الاحسن بی این پی کے قانونی مشیر رہے اور وہ اس بینچ پہ بیٹھے رہے, حالانکہ ان کو اعتراض بھی بہت دیر بعد کیا, آخری دنوں میں کیا. اچھا ایک اور دلچسپ بات آپ کو, ابھی جسٹس عظمت سعید شیخ صاحب کا ایک آرڈر آیا کہ جو وکیلوں کی جو سوسائٹی بن رہی ہے نا اس حوالے سے اس کیس کا, اور کہا گیا کہ یہ آرڈر رپورٹ نہیں کیا جائے گا. اب یہ دیکھیں مزے کی بات, کل جو ہے نہیں وہ ناٹ اپروو فار رپورٹنگ سے یہ مراد نہیں, آرڈر میں آپ کو آرڈر پڑھ کے کوئی ریزن نہیں دیا کہ اس کی اشاعت نہیں کی جائے گی. اب اس کا قصہ کیا ہے, اس کا قصہ یہ ہے یہ سپریم کورٹ اس کالونی کے اندر ایک, میں نام نہیں لوں گا, جج صاحب جو بینچ کے اندر تھے ان کا بھی پلاٹ تھا. انہوں نے لکھا اس آرڈر کے اندر کہ وہ جج صاحب جو ہیں انہوں نے وہ پلاٹ واپس کر دیا تھا, پیسے واپس کر دیے تھے, کیونکہ اعتراض یہ آیا تھا کہ یہ نہیں سن سکتے ہیں. یہ آرڈر کر کے پھر انہوں نے کہا کہ یہ معاملہ رپورٹ نہیں ہوگا. کیوں نہیں ہوگا رپورٹ؟ جوڈیشل آرڈر ہے. جوڈیشل آرڈر بغیر ریزن کے تو نہیں ہو سکتا. میں یہی تو کہہ رہا ہوں, یہ تو ایک سیشن جج لیول کا جج کو بھی پتہ ہے کہ کس طرح کا آرڈر کرتے ہوئے اس کو ریزن دینا چاہیے. یہ تو پھر سپریم کورٹ کے جج ہیں. اللہ جان صاحب میں یہی بات کر رہا ہوں, یہ انتہائی متنازع معاملہ ہے. ہم کھل کے اس پہ کہتے ہیں, ہم چونکہ سوسائٹی کے کان اور آنکھ ہیں, ہم اس پہ کھل کے کہتے ہیں. مطلب یہ کسی کا ماسی ویڑا ہے کہ جب جج کے اوپر بات ہے تو آرڈر سے ماسی ویڑا بنایا ہو. پرائم منسٹر کو ذلیل و خوار کر دو, رسوا کر دو, جب اپنے کسی جج پہ آ جائے تو آرڈر سے پابندی لگا دیں. قانون کا حوالہ دینا ہوگا, وجوہات بتانی ہوگی, ریزنز دینے ہوں گے. آپ روک نہیں سکتے. گرینڈ حیات والا بھی جو ہے آپ یہ دیکھیے نا, جب یہ اعتراض منیر پراچا نے اٹھایا کہ جس ون آف دی آنریبل جج واز دی لیگل ایڈوائزر آف دیٹ گروپ, تو وہ کیسے اس کے اوپر ان کی جھانٹ پٹٹ کر کے اور چلیں کوئی مسئلہ نہیں, اس سے کوئی فرق نہیں. سب سے سیریس معاملہ یہ کہ ہم 2 سال سے دیکھ رہے ہیں یہ جو وکیلوں کی ہاؤسنگ سوسائٹی ہے, یہ میں کہہ رہا ہوں کہ اس کو اس طریقے سے رپورٹ ہونا چاہیے. میں نے کل بخاری صاحب سے بات کی, نہیں بخاری, میں نے کہا آپ نے کیسے ہمت کری کہ آپ ان کے لینڈ جو اونرز ہیں, ان کے زمین مالکان کے, وہ غریب لوگ ہیں, ان کے وکیل بن گئے. اس نے کہا کسی کو تو کھڑا ہونا پڑے گا. تو بات یہ کسی کو کھڑا نہیں ہونا پڑے گا میری جان, لیکن جس کیس میں نعیم بخاری کھڑا ہوا اس کیس کا فیصلہ اسی کی طرف گیا ہے یار. کیا میں کوئکلی بتا دوں, چیف جسٹس حاکم نثار ریٹائر ہونے جا رہے ہیں چند دنوں بعد, مگر جتنی تباہی چیف جسٹس حاکم نثار نے ملک کے آئین اور قانون کی تشریح کی اور اس سپریم کورٹ کی روایات کی ہے, اتنا نقصان اور تباہی کسی اور چیف جسٹس نے تاریخ میں نہیں کی ہوگی. اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کے تمام فیصلوں کے اوپر نئے چیف جسٹس آصف سعید کوسا کو ایک علیحدہ بینچ بنا کے ان کے تمام فیصلوں اور ان کے ریمارکس اور ان کے احکامات اور ان کی کنڈکٹ کے اوپر
जो है एक नज़रसानी कार्रवाई करनी होगी और तमाम ऑर्डर्स का असर जायज़ा लेना होगा। जी ये अरे छोड़ दें यार, आप कैसी बात कर रहे हैं मतीउल्लाह जान। आप मुझे 20 अप्रैल को ले गए हैं, अब मौजूदा जो चीफ जस्टिस बनने वाले हैं, आपको पता है 20 अप्रैल को जब ऑर्डर पढ़ा जा रहा था, जो उस रिटर्न ऑर्डर का हिस्सा नहीं था और जस्टिस आसिफ सईद खोसा का एक माइनॉरिटी व्यू था, वो पढ़ा गया, वो पढ़ा गया, बिल्कुल ये ओपन कोर्ट में पढ़ा गया और वो रिकॉर्ड पे सारी चीज़ें मौजूद हैं, उसका ऑडियो रिकॉर्ड भी लीक हुआ था। तो ये बदकिस्मती है, इस मुल्क की अदालती तारीख पहले ही कोई ज़्यादा खुशगवार नहीं है या खुशाइंद नहीं है। हमने जो देखा है जुडिशल मर्डर से लेकर आज तक, तो हम तो रिपोर्ट ही कर सकते हैं, सहाफ़ी इससे ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते, बाकी मुआशरे ने करना होता है।